बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्रेड 8 और 9 के लिए चैप्टर नंबर 3 में लेक्चर नंबर 3 और टॉपिक का नाम है हिस्ट्री ऑफ क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन कैसे कहते हैं? लिविंग ऑर्गेनिजम्स को जब हम डिवाइड करते हैं इनटू ग्रुप्स एंड सब ग्रुप्स ऑन द बेसिस ऑफ देयर सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंसेस, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म की जब हम ग्रुप्स बनाते हैं ऑन द बेसिस ऑफ देयर सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंसेस, मतलब ये कि ऑर्गेनिज्म को हमने डिवाइड किया। जिस तरह आपके स्कूल में हम क्लास 9th ब्लू और ग्रीन, तो दोनों को मैंने 9th का नाम दिया है। 9th का नाम मैंने दिया है, इसलिए मैंने 9th का नाम दिया है क्योंकि इन दोनों में सिमिलरिटी है। ये भी 9th क्लास 9th, ये भी क्लास 9th। इसका तकरीबन यानी इस क्लास में जो स्टूडेंट है और इसमें जो स्टूडेंट है तकरीबन उसका एज बराबर। इसके अलावा उसकी नॉलेज पावर तकरीबन सेम। दूसरी साइड पर मैं लेता हूँ 5th और इस साइड पर भी यानी 5th ब्लू और ग्रीन, तो ये 5th मैंने एक साइड पर रखा है 5th के क्लासेस और 9th को मैंने दूसरी साइड पर, क्योंकि 9th और 5th के दरमियान बहुत बड़ी डिफरेंस है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। इसमें डिफरेंस ये है कि ये इसका एज तकरीबन 14-15, इसका एज तकरीबन 11-12, इसका नॉलेज पावर ज़्यादा, इसका नॉलेज पावर कम। ये यानी इसकी ज़ाहिरी बात है एज में इतना डिफरेंस आ गया, तो इसके अलावा भी बहुत सारे डिफरेंसेस होंगे। तो इनको यानी इनके दरमियान ये डिफरेंसेस है, इसलिए हमने 9th को सेपरेट रखा है और इस साइड पर हमने 5th को इधर सेपरेट रखा है। फिर 9th यानी ये दोनों 9th के क्लासेस है, इसमें कुछ सिमिलरिटीज़ है, इसलिए हमने इसको कंबाइन रखा है क्योंकि 9 ब्लू और ग्रीन दोनों का क्लास सेम, एज उसका सेम, नॉलेज पावर उसका सेम। दूसरी साइड पर 5th उनका क्लास सेम, उसका यानी एज तकरीबन सेम, उसका तकरीबन बाकी बहुत सारे वो होंगे जो सेम होंगे, एज सेम है तो बहुत सारे इसमें सेम आ जाते हैं। तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स को हम डिवाइड करते हैं, यानी डिवीज़न उसकी करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ देयर सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंसेस। हमने इन ऑर्गेनिज़म को एक ग्रुप में रखा है, बहुत सारे ऑर्गेनिज़म, तो इसका मतलब ये कि इन ऑर्गेनिज़म में सिमिलरिटी है। दूसरी साइड पर हमने एक और ग्रुप बनाया है, इसमें भी हमने मुख्तलिफ़ किस्म के ऑर्गेनिज़म रखे हैं, तो इसका मतलब ये कि इस ग्रुप में जो ऑर्गेनिज़म है वो एक दूसरे के साथ सिमिलर है, इस ग्रुप में जो ऑर्गेनिज़म है वो एक दूसरे के साथ सिमिलर है, लेकिन ये ग्रुप जो है इस दूसरे ग्रुप से डिफरेंट है, तो इसलिए हम क्लासिफिकेशन करते हैं। यानी ये सिमिलरिटीज़ और डिफरेंसेस, इसका मतलब ये हुआ। अभी क्लासिफिकेशन कहाँ से शुरू हुआ, किसने फॉर द फर्स्ट टाइम क्लासिफिकेशन की? तो एक साइंटिस्ट था जिसका नाम था अरिस्टोटल, उन्होंने सबसे पहले क्लासिफिकेशन की। अरिस्टोटल एक साइंटिस्ट थे और उन्होंने बहुत यानी 4th BC में उन्होंने ये क्लासिफिकेशन की थी, और अकॉर्डिंग टू दिस क्लासिफिकेशन उन्होंने तमाम ऑर्गेनिज़म को दो ग्रुप्स में डिवाइड किया, यानी दो किंगडम्स में हम कह सकते हैं कि उन्होंने इसको डिवाइड किया। उन्होंने ये डिवीज़न की, ऑर्गेनिजम्स की डिवीज़न की प्लांट्स में और एनिमल्स में, यानी एक साइड पर उन्होंने प्लांट्स रखे और दूसरे साइड पर उन्होंने एनिमल्स रखे। ये अरिस्टोटल की क्लासिफिकेशन थी। सिर्फ और सिर्फ दो किंगडम्स उसने बनाए, किंगडम एनिमिलिया और किंगडम प्लांटी। एनिमिलिया में जितनी भी यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर या हम कहते हैं कि वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट जितनी भी एनिमल्स थे सब उसने उसमें डाल लिए, और इसके अलावा प्लांट्स में उन्होंने ये ग्रासेस, बुशेस और ट्रीज़ वगैरह सब कुछ उन्होंने इसमें डाल लिए, तो उन्होंने दो किंगडम्स बनाए। ये अरिस्टोटल की क्लासिफिकेशन थी। फिर बाद में एक और साइंटिस्ट आ गए और उन्होंने 2 किंगडम सिस्टम प्रपोज किया, यानी इसके बाद 2 किंगडम सिस्टम उन्होंने प्रपोज किया। 2 किंगडम सिस्टम, इस साइंटिस्ट का नाम था कार्लस लिनियस। कार्लस लिनियस साइंटिस्ट आ गए और उन्होंने लिविंग ऑर्गेनिजम्स को दो किंगडम्स में डिवाइड किया इन 1753। और दो किंगडम्स क्या थे? एक साइड पर उन्होंने क्या रखा, एक साइड पर उन्होंने प्लांट्स और दूसरी साइड पर उन्होंने एनिमल्स। उन्होंने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स को दो किंगडम्स में डिवाइड किया, किंगडम प्लांटी और किंगडम एनिमिलिया। अभी आजकल ये किंगडम नहीं चल रहा, ये रिजेक्ट है। और रिजेक्ट क्या है? इस कार्लस लिनियस भी ने भी कुछ मिस्टेक्स किए जिसकी वजह से उसकी ये क्लासिफिकेशन वो रिजेक्ट हो गई। और
اس کی غلطیاں یہ تھی، انہوں نے کنگڈم انیمیلیا میں جتنی بھی اینیملز تھے انہوں نے کنگڈم انیمیلیا میں سارے اینیملز رکھے. دوسرے سائڈ پر کنگڈم پلانٹی میں انہوں نے جتنی بھی پلانٹس تھے پلانٹس رکھے. پلانٹس کے علاوہ انہوں نے فنجائی کو بھی اس گروپ میں شامل کیا، اور فنجائی کے علاوہ انہوں نے یوگلینا کو بھی اس کنگڈم میں یا اس گروپ میں شامل کیا، اور یہی اس کی سب سے بڑی غلطی تھی جس کی وجہ سے اس کا یہ کنگڈم یعنی یہ کلاسیفیکیشن ریجیکٹ ہو گیا. ابھی اس سائڈ پر پلانٹ اور اس سائڈ پر اینیملز دونوں کے درمیان واضح ڈیفرنس ہے، بالکل صحیح، یہ تو صحیح ہو گیا. ابھی یہاں پر فنجائی انہوں نے کنگڈم پلانٹی میں رکھا ہے، اور فنجائی کے دو کریکٹرسٹک. ایک کریکٹرسٹک اس کا یہ کہ اس میں سیل وال موجود ہے، تو سیل وال اس میں موجود ہے، یہ کریکٹرسٹک بیلانگ کرتا ہے کنگڈم پلانٹی کے ساتھ، یہ تو میچ کرتا ہے. لیکن دوسرے سائڈ پر یہ فنجائی یہ ہیٹروٹرافک ہے، یعنی یہ اپنے لیے خوراک تیار نہیں کر سکتے، اور یہ جب خوراک تیار نہیں کر سکتے تو اس کو پھر ہم کس طرح پلانٹ کے ساتھ ایک ہی کنگڈم میں رکھ سکتے ہیں. تو یہ اس کی پہلی غلطی، مسٹیک نمبر 1. پھر اس کے بعد نمبر 2، یوگلینا، اس کا ایک کریکٹرسٹک ہے کہ یہ آٹوٹرافک ہے، یعنی یہ اپنے لیے خوراک تیار کر سکتا ہے. تو یہ انہوں نے کنگڈم پلانٹی میں رکھا، بالکل صحیح، کیونکہ پلانٹس اپنے لیے خوراک تیار کر سکتے ہیں. لیکن دوسرے سائڈ پر یوگلینا میں سیل وال نہیں ہوتا، نو سیل وال، اور جن آرگینزمز میں سیل وال نہیں ہوتا یعنی اینیملز میں سیل وال نہیں ہوتا، اس کی یہ کریکٹرسٹک اینیمیلیا کے ساتھ میچ کرتی ہیں. تو یہ اس کے دو میجر مسٹیکس تھے. یعنی پہلا مسٹیک یہ کہ فنجائی کا سیل وال ہے، یہ تو پلانٹ کی کریکٹرسٹک، لیکن یہ خوراک تیار نہیں کر سکتا، یہ ہیٹروٹرافک ہے، اور یہ ہیٹروٹرافک یہ اینیمیلیا کی کریکٹرسٹک. یہ اس کی پہلی غلطی. دوسری غلطی یہ تھی کہ یہ یوگلینا انہوں نے کنگڈم پلانٹی میں رکھا، یہ آٹوٹرافک ہے، یہ کریکٹرسٹک کنگڈم پلانٹی کے ساتھ میچ کرتا ہے، لیکن اس یوگلینا میں سیل وال نہیں ہوتا اور سیل وال اینیملز میں نہیں ہوتا، تو یہ کریکٹرسٹک اس کا کنگڈم انیمیلیا کے ساتھ میچ کرتا ہے. تو اس لیے یہ دو میجر مسٹیک. اور اس کا تیسرا مسٹیک، پہلا مسٹیک تو یہ تھا، دوسرا مسٹیک یوگلینا کے سلسلے میں، اور تیسرا انہوں نے جو مسٹیک کیا، انہوں نے پروکیریوٹک اور یوکیریوٹک کے درمیان کوئی یعنی وضاحت نہیں کی، کوئی ڈیفرنس انہوں نے نہیں دیا کہ یوکیریوٹک کیا ہے، پروکیریوٹک کیا ہے، اس کنگڈم میں کون سے آرگینزم ہے یا اس کنگڈم میں کون سے آرگینزم ہے. تو ان 3 میجر بلنڈرز کی وجہ سے یہ کیو کنگڈم سسٹم یہ ریجیکٹ ہو گیا. اور پھر اس کے بعد ایک اور سسٹم آ گیا جس کو ہم نام دیتے ہیں 5 کنگڈم سسٹم. 5 کنگڈم سسٹم آ گیا، اور 5 کنگڈم سسٹم یہ کس نے پروپوز کیا؟ یہ ایک سائنٹسٹ جس کا نام تھا رابرٹ ویٹیکر، اور انہوں نے 1968 یا 1969 میں انہوں نے تمام لیونگ آرگینزمز کو یعنی 5 کنگڈمز میں 1968 یا 1969 ایک جگہ پہ انہوں نے 1968 لکھا ہے، دوسری جگہ پہ 1969. تو انہوں نے 5 کنگڈم سسٹم پروپوز کیا. تمام لیونگ آرگینزمز کو انہوں نے 5 کنگڈمز میں ڈیوائیڈ کیا، اور کارلس لینیس اور اس کے علاوہ یعنی ارسطوٹل جتنی بھی سائنٹسٹ تھے پہلے جنہوں نے کلاسیفیکیشن کی تھی، انہوں نے جو مسٹیکس کیے تھے سارے مسٹیکس انہوں نے ریموو کیے، اور انہوں نے 5 کنگڈمز بنائے، یعنی کنگڈم منیرا، کنگڈم پروٹیسٹا، کنگڈم فنجائی، کنگڈم منیرا، کنگڈم پروٹیسٹا، کنگڈم فنجائی، کنگڈم پلانٹی اور کنگڈم انیمیلیا. اور تمام لیونگ آرگینزم کو اکارڈنگ ٹو دیئر کریکٹرسٹک اپنی اپنی کنگڈم میں رکھا. اور پھر اور بھی سائنٹسٹ آ گئے جس طرح مارگولس اینڈ شوارٹز آ گئے، اور انہوں نے اس کنگڈم سسٹم میں تھوڑی موڈیفیکیشن بھی کی، لیکن اس کے بعد کوئی نیو کنگڈم نہیں آیا. مارگولس اینڈ شوارٹز ایک امپورٹنٹ MCQs بھی ہے. یہ 2 سائنٹسٹ آ گئے اور انہوں نے اس میں موڈیفیکیشن کی، کوئی اور نیو سسٹم یہ نہیں لے کر آئے. یہ 2 سائنٹسٹ انہوں نے موڈیفیکیشن کی، اور اس 5 کنگڈم سسٹم کو میں ادھر ایکسپلین اس لیے نہیں کرتا کیونکہ یہ چیپٹر نمبر 1 میں ہم کافی ڈیٹیل کے ساتھ کر چکے ہیں، اور میں نے ادھر ہی کہا تھا کہ چیپٹر نمبر 3 میں پھر آئے گا اور ادھر پھر ایکسپلینیشن ہم نہیں کریں گے. تو لہٰذا یہ چیپٹر نمبر 1 میں ہم نے کافی ڈیٹیل کے ساتھ ایکسپلین کیا ہے، آپ ادھر اس کو ریویو کر سکتے ہیں. تو یہ کلاسیفیکیشن اور کلاسیفیکیشن کی ہسٹری تھی. ابھی تک یہی 5 کنگڈم سسٹم چل رہا ہے.